डिस्कवर ओरिजिनल के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन ग्राम, आप सुन रहे हैं अंगार और मैं हूं असद। इससे कबल आप अंगार की 56 इकसात सुन चुके हैं। अब किस्त 57 मुलाहिज़ा फरमाएं। इसके साथ ही आपसे इल्तमास है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक कर लें और साथ ही आपसे इल्तमास है कि वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स बॉक्स में अपनी आरा से हमें मुतल्ला करें। आइए दास्तान का आगाज करते हैं। भारत की जासूसी इदारे रा का भेजा हुआ सीक्रेट एजेंट मुझे उचड़ती सी इत्तला मिली थी कि भारत अपने शहरियों की बरामदगी के लिए पाकिस्तान के अंदर कोई बड़ी कार्रवाई करने वाला है। इस बंदे की आमद इसी कार्रवाई का हिस्सा मालूम होती है। मुझे हैरत इस बात पर है कि यह तुम्हारे बंगले तक पहुंचा तो पहुंचा कैसे। इसका तो सीधा सीधा मतलब यह है कि इससे पहले से इल्म था कि मनोज सिंह तुम्हारे बंगले में रोपोश है। ये शायद इसी की टोह में तुम्हारे बंगले में घुसा था। बज़ाहिर तो यही लगता है, लेकिन अब इसका क्या किया जाए? रफाकत अली ने पूछा। मेरे अंदाजे के मुताबिक यह तन्हा ही है। यह एक आध घंटे तक होश में आ जाएगा। हम इसे मालूमात हासिल करेंगे कि यह हमारे मुतालिक क्या क्या कुछ जान चुका है। इसे मालूमात हासिल करने के बाद हम किसी न किसी तरह इससे निजात हासिल कर लेंगे। लेकिन इस तरह तो हमें इन लोगों से खुली जंग मोल लेना पड़ेगी। ड्रा का शुमार दुनिया की खतरनाक तरीन एजेंसियों में होता है। वो तो हमारे परखच्चे उड़ा देंगे। रफाकत अली की आवाज़ में खौफ की लर्जिश मुझे वाज़े तौर पर महसूस हुई। इसके अलावा हमारे पास कोई और सूरत है भी तो नहीं। बहरहाल पहले मरहले पर तो हमें इसकी जुबान खुलवानी है। मनोज सिंह को मैंने ऐसी खुफिया जगह मुंतकिल करवाया है कि किसी के बाप को भी उसका पता नहीं मिल सकता। अगर यह मजीद कुछ देर तक होश में नहीं आए तो इससे बेहोशी दूर करने वाला इंजेक्शन लगा देना। रफाकत अली ने मुझे झंझोड़ कर होश में लाने की कोशिश की, लेकिन मेरे जिस्म में जरा सी भी जुम्बिश पैदा नहीं हुई। मुझे महसूस हुआ कि मेरा पूरा जिस्म मफलूज हो चुका है। रफाकत अली ने नाकाम होकर मलिक करीम को कहा, यह तो बिल्कुल ही रेत की बोरी हो रहा है। लगता है कि दवा की डोज कुछ ज्यादा हो गई है। तुम मुझे मरवाएगा रफाकत अली। यह तेरी अधूरी डॉक्टरी किसी दिन मेरा कबाड़ा कर देगी। अरे भाई, इसे होश में लाओ। अगर यह हमें सब कुछ बताए बगैर मर गया तो समझो हमारी इबरतनाक मौत का सामान भी तैयार हो गया। खुदा के लिए इसका कुछ करो। अच्छा, तुम ठहरो जरा। मैं अपनी गाड़ी में से मेडिकल बक्स लेकर आता हूं। तुम फिक्र ना करो, ये अभी ठीक हो जाएगा। मैंने रफाकत अली के दूर जाते कदमों की आवाज़ सुनी। मलिक करीम ने धीमी आवाज़ में उसे एक बेहद गलीज गाली दी। बड़ा डॉक्टर बना फिरता है। वो मुंह ही मुंह में बुड़बुड़ाया। उसने मेरे दाएं आंख का पपोटा हटाकर मेरी आंख में गौर से देखा। मुझे उसका भारी भरकम चेहरा अपने चेहरे के बिल्कुल करीब नजर आया। इसकी मरतूब सांस मुझे अपनी गर्दन पर महसूस हुई। अपने छोटे भाई के बरक्स वो काफी मोटा ताज़ा शख्स था, जिसे मेरी आंखों में जाने क्या कुछ नजर आया। उसने बुरा सा मुंह बनाकर मेरी आंख दोबारा बंद कर दी। पता नहीं कम वक्त कहाँ से आन मरा है। वो एक बार फिर मुंह ही मुंह में बुड़बुड़ाया। चंद मिनट बाद रफाकत अली लौट आया। मैंने मेडिकल बक्स खुलने की आवाज़ सुनी। अच्छी तरह सोच समझ कर इंजेक्शन लगाना रफाकत अली। ऐसा ना हो कि यह बंदा तुम्हारी डॉक्टरी की नजर हो जाए। मलिक करीम ने तंजिया लहजे में रफाकत अली को तंबी की। अब इतना शर्मिंदा ना करो भाई करीम। पहले कभी ऐसी वैसी कोई हरकत हुई है? तुम भी एक बात को पकड़ कर बैठ जाते हो। अच्छा, तुम अपना काम करो। मलिक करीम ने उसे हदायत की। मुझे अपने बाजू में बहुत खफीफ सी चुभन का एहसास हुआ। रफाकत अली ने सिरिंज की दवा मेरे बाजू में उतार दी। बस अब इसे होश आ जाएगा, उसने मुतमईन लहजे में कहा। वैसे तुम्हें यकीन है कि जगह बिल्कुल महफूज है? ऐसा ना हो कि इसके साथ ही इसके पीछे पीछे यहां पहुंच आए। मैं ऐसा कच्चा काम नहीं करता रफाकत अली। जब इसे यहां लाया गया तो मेरे कारिंदे गिरदो पेश की कड़ी निगरानी कर रहे थे। किसी ने हमारा पीछा नहीं किया। यह गोदाम मैंने इसी तरह के मौके के लिए खरीदा है। मेरी इजाजत के बगैर यहां परिंदा भी पर नहीं मार सकता। अच्छा, ये बताओ कि इस इंजेक्शन का असर कितनी देर में होगा? आधे घंटे तक यह मुकम्मल तौर पर होश में आ जाएगा, रफाकत अली ने कहा। मलिक करीम, तुमने मेरी मदद करने का वादा किया था, लेकिन वो वादा अभी तक वादा ही है। कौन सा वादा रफाकत अली? मलिक करीम ने पूछा। तुमने कहा था कि तुम मेरे मरहूम भाई बरकत अली की हवेली का मुझे कब्जा दिलवा दोगे। इस बात को इतने दिन गुजर गए, लेकिन तुमने इस सिलसिले में कुछ नहीं किया। वो हराफा मेरे भाई की दौलत और जायदाद पर साम बनी बैठी है। अरे यार, पहले इस मुसीबत से तो जान छूट जाए, फिर तुम्हारे लिए भी कुछ करेंगे। लेकिन यार, तुम हो एक नंबर के बेकार आदमी। जाली दवाइयां बेच बेच कर तुमने करोड़ों रुपए कमा लिए, लेकिन एक मामूली सी औरत ने तुम्हें तिगनी का नाच नचा रखा है। 1-2 लाख खर्च करो और उसका पत्ता साफ करा दो। वो कोई मामूली औरत नहीं है मलिक करीम।
उसने अपने पास बेशुमार मुसल्लह कारिंदों की फौज जमा कर रखी है। इसके अलावा एक बेहद खतरनाक बदमाश अक्की उसका मुहाफिज बना हुआ है। मैंने 2 बार उसे कत्ल कराने की कोशिश की, लेकिन दोनों बार नाकाम रहा। अच्छा, अब इस किस्से को दफा करो, मेरे ख्याल में अब इसे होश आ रहा है। मलिक करीम ने सही कहा था। इंजेक्शन लगने की कुछ ही देर बाद मुझे यूं महसूस हुआ जैसे मेरे जिस्म में खून की गर्दिश बहाल हो रही है। रफ्ता रफ्ता मेरे जिस्म में जिंदगी की रमक लौटने लगी। मेरे मुंह से कर्बनाक कराह खारिज हुई। इसके साथ ही मैंने आहिस्ता आहिस्ता आंखें खोल दी। इब्तदाई तौर पर मैंने यही जाहिर किया कि मुझे सब कुछ धुंधला नजर आ रहा है। रफाकत अली ने मेरे गाल थपथपाए। मैंने कराहते हुए कमजोर लहजे में पानी मांगा। रफाकत अली ने प्लास्टिक की बोतल से मुझे पानी पिलाया। पानी हल्क से नीचे उतरते ही मेरा जिस्म पूरी तरह अपनी असल कैफियत में वापस लौट आया। मैंने नहीफ आवाज में पूछा, मैं कहाँ हूँ? मुझे फौरी तौर पर एहसास हुआ कि मेरा जिस्म चमड़े की चौड़ी बेल्टों के जरिए एक मेज के साथ जकड़ा गया है। तुम जहां कहीं भी हो बिल्कुल महफूज हो, मलिक करीम ने गंभीर लहजे में कहा। इसके साथ ही तुम ये बात अपने जहन में अच्छी तरह बिठा लो कि अब तुम्हें हमारे शिकंजे से कोई छुड़ा नहीं सकता। लिहाजा बेहतर यही है कि तुमसे जो कुछ पूछा जाए उसका सही सही जवाब दो, वरना हम तुम्हारा वो हशर करेंगे कि तुम्हें कब्र में भी चैन नहीं मिलेगा। तुम हो कौन भाई, और मुझे क्यों धमका रहे हो? मैंने मासूम लहजे में दरियाफ्त किया। मेरी बात सुनकर मलिक करीम बुरी तरह तिल मिला उठा। रफाकत अली ने कहा, यह मुझे भी ऐसे ही अनजान बन कर दिखा रहा था। कहता है, मैं तो पार्क में सो रहा था, तुम लोग खामखा मुझे यहां पकड़ कर ले आए हो। मैं सच तो कह रहा हूं, मैं तो इस स्कूल के सामने बने छोटे से पार्क में सो रहा था, बल्कि मेरे साथ मेरा सामान भी था, मैंने इसरार करते हुए कहा। अच्छा, तो तुम पार्क में सो रहे थे? तुम बिल्कुल मासूम हो, लेकिन जरा ये तो बताओ कि ये जर्मन पिस्तौल तुम्हारे पास कहां से आया? मलिक करीम ने अपनी जेब से मेरा वाल्टर निकाला और उसे मेरे चेहरे के सामने गर्दिश थी। मैंने गौर से पिस्तौल को देखा। मेरा इस पिस्तौल से क्या वास्ता? मैंने तो आज तक असलहे को हाथ भी नहीं लगाया। खुदा के लिए मुझे छोड़ दो, मैं भूख से मरा जा रहा हूं। लगता है तुम ऐसे नहीं मानोगे, हमें तुम पर अपनी महारत आजमाना ही पड़ेगी। मलिक करीम ने मुर्ताइश लहजे में कहा, मुझे मालूम है कि तुम्हें 3rd डिग्री बर्दाश्त करने की खासूसी तरबियत दी गई होगी, लेकिन हम भी इस सिलसिले में 2-4 हाथ जानते हैं। देखना यह है कि तुम किस हद तक कुव्वत बर्दाश्त के मालिक हो। तुम लोगों को गलत फहमी हुई है, मेरी तुमसे कोई दुश्मनी नहीं है। तुम क्यों मुझ पर तशद्दुद करना चाहते हो? मैंने बेचारगी के आलम में उसे समझाने की कोशिश की। बस अब तुम अपनी ड्रामेबाजी छोड़ो और हमारे ड्रामे के लिए तैयार हो जाओ। मलिक करीम ने फैसला कुन लहजे में कहा। मैं बेबसी से उसका चेहरा देखने लगा। मैं इसके सवालात का क्या जवाब देता, इसे क्या बताता कि मैं कौन हूं और किस नीयत से रफाकत अली के बंगले में घुसने पर मजबूर हुआ। अगर मैं ये सब कुछ बता भी देता तो क्या फर्क पड़ता? अव्वल तो यकीन ही नहीं करते, और अगर यकीन कर भी लेते तो भी वो किसी हालत में मुझे जिंदा नहीं छोड़ते। अब तो इन्हें यकीन हो चुका है कि मैं इनके तमाम काले करतूतों से वाकिफ हो चुका हूं। इन्हें तो बस यही फिक्र है कि मैं और मेरे फर्जी सरप्रस्त इनके बारे में क्या क्या जानते हैं, ताकि ये सब कुछ जानकर ये अपने दिफा की तैयारी कर सकें। अगर इन्हें मालूम हो जाए कि मैं बिल्कुल तनहा, बेदर, बेघर शख्स हूं, तो ये एक लम्हे के लिए भी मुझे जिंदा नहीं रखेंगे। मेरी जिंदगी के बचने की यही सूरत है कि मैं अपनी जुबान बंद रखूं। जब तक मेरी जुबान बंद रहेगी ये मुझे जिंदा रखने पर मजबूर होंगे, वरना ये तो मैं अपने कानों से सुन ही चुका हूं कि ये मेरी जुबान खुलवाने के साथ ही मुझे मेरे इबरतनाक अंजाम तक पहुंचा देंगे। मैंने अपनी तमाम तर हिम्मतें और हौसले यकजा की और मलिक करीम का मशक़े सितम बनने के लिए तैयार हो गया। मुझे सिर्फ एक मौका की तलाश थी। अगर मुझे वो मौका मिल जाता तो ये मैं बसात उलट कर रख देता। इस मौका के इंतजार में मुझ पर जो गुजरी वो मेरा नसीब होगा। अचानक मुझे अपने घुटने के जोर से जरा नीचे पिंडली पर एक मजबूत गिरफ्त महसूस हुई। मैंने चौंक कर अपने पैरों की तरफ नजर डाली। मुझे वहां मलिक करीम खड़ा नजर आया। उसने मेरे घुटने से जरा नीचे चमड़े की तकरीबन 1 इंच चौड़ी बेल्ट कसकर बांध दी थी। मुझे लगा कि मेरी पिंडली आयनी शिकंजे में फंस गई है। इसने बेल्ट को कसने में अपनी पूरी कुव्वत सर्फ कर दी थी। उसने बिल्कुल वैसी ही बेल्ट मेरी दूसरी पिंडली में भी बांध दी। इस काम से फारिग होकर वो बड़े इत्मीनान से रफाकत अली के साथ वाली कुर्सी पर जा बैठा। मैं भी इस सारे मामले को समझने की कोशिश कर ही रहा था कि उसकी कार्रवाई के असरात जाहिर होने लगे। मुझे महसूस हुआ कि मेरे पैरों को खून की सप्लाई बिल्कुल रुक गई है। घुटनों से नीचे नीचे मेरे दोनों पांव सुन्न होते चले गए। कुछ ही देर बाद मुझे एहसास हुआ कि मेरे पैर बेजान हो गए हैं। मैंने अपने दाएं पैर के पंजे को हरकत देना चाही। मेरे पैर में बेहद तेज सनसनाहट पैदा हुई, इतनी तेज कि मैं बेख्तियार अपने पंजे की हरकत रोकने पर मजबूर हो गया।
مجھے یقین ہو گیا کہ اگر میرے پیر کچھ دیر اور اسی طرح بندے رہے تو وہ ہمیشہ کے لیے مفلوج ہو جائیں گے۔ خدا کا خوف کرو، کیوں مجھ پر دیسی پر ظلم کرتے ہو؟ میں درد بھرے لہجے میں فریاد کی۔ ابھی پتہ چل جائے گا بچوں کہ تم دیسی ہو یا پردیسی، ملک کریم نے طنزیہ لہجے میں کہا۔ چند لمحوں کے توقف کے بعد وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ اس نے میرے ہاتھوں اور پیروں کے گرد لپٹے ہوئے چمڑے کے بند اچھی طرح سے چیک کیے، پھر وہ ایک کونے کی طرف بڑھا۔ جب وہ واپس لوٹا تو مجھے اس کے ہاتھ میں بیت کی ایک باریک لچکدار چھڑی نظر آئی۔ اس چھڑی کو ہاتھ میں تولتے ہوئے وہ میرے پیروں کی طرف آن کھڑا ہوا۔ اب بھی سوچ لو جوان، کیا تم سچ بولنے پر راضی ہو؟ اس نے گمبھیر لہجے میں کہا۔ میں نے جواب میں کچھ نہیں کہا۔ وہ چند لمحوں تک میری آنکھوں میں جھانکتا رہا۔ میری جانب سے کوئی رد عمل نہ پا کر وہ ایک قدم پیچھے ہٹا۔ چھڑی فضا میں لہرائی، میرے کانوں نے شاہی کی آواز سنی۔ اس کے ساتھ ہی چھڑی پوری قوت کے ساتھ میرے دائیں پیر کے تلوے سے ٹکرائی۔ اف میرے خدا! مجھے لگا کہ ہزاروں وولٹ کرنٹ والا ننگا تار میرے تلوے سے ٹکرا گیا ہے۔ میرے پیر میں زبردست زناٹا پیدا ہوا۔ اس کے ساتھ ہی سرد نوکیلے درد کی بے رحم لہر میرے تلوے سے بلند ہو کر میرے اعصاب کو تہس نہس کرتی ہوئی میرے دماغ سے جا ٹکرائی۔ کرب کی شدت سے میں بے اختیار تڑپ اٹھا۔ کوشش کے باوجود میں اپنے آپ پر قابو نہیں پا سکا۔ میرے حلق سے اذیت ناک چیخ نکلی اور پورا گودام گونج اٹھا۔ میری آنکھیں کرب کی شدت سے آنسوں سے بھر گئیں۔ میرے پیروں کی جھنجھناہٹ اور اذیت کم ہوئی تو میں نے ملک کریم کو اپنے قریب کھڑے ہوئے دیکھا۔ مجھے اس کے چہرے سے عجیب سی ذہنی اذیت کے تاثرات جھلکتے محسوس ہوئے، جیسے اسے مجھ پر ہاتھ اٹھا کر خوشی نہیں ہوئی تھی۔ اب بھی مان جاؤ جوان، کیوں اپنی جان کا دشمن بنا بیٹھا ہے؟ مجھے سب کچھ سچ سے بتا دے، میں وعدہ کرتا ہوں کہ تمہیں جان سے نہیں ماروں گا۔ مجھے اس کے لہجے میں سچائی کی جھلک محسوس ہوئی۔ اسی وقت میں نے رفاقت علی کی آواز سنی۔ یہ اس طرح ماننے والا نہیں ملک کریم، اس کی کھال بہت موٹی ہے، 2-4 کرارے ہاتھ لگا دو اسے، اس کے بعد بات کرنا اس سے۔ مجھے وہ اذیت پسندی کا مریض محسوس ہوا۔ مجھے بات کرنے دو رفاقت علی، تم بیچ میں دخل مت دو۔ ملک کریم نے ناگوار لہجے میں رفاقت علی کو جھڑک دیا۔ مجھے رفاقت علی سے شدید تن نفرت محسوس ہوئی۔ میرا دل چاہا کہ اس کی گردن پکڑ کر شہرگ میں دانت کاٹ دوں۔ ملک کریم چند لمحوں تک میرے جواب کا منتظر رہا۔ میری خاموشی نے اس کے چہرے پر مایوسی کی لہر توڑا تھی۔ اس نے گویا اپنے تیش کو دوبارہ خود پر طاری کرنے کی کوشش کی۔ اس کی یہ کوشش پوری طرح کامیاب نہیں ہو سکی۔ وہ تھکے تھکے قدموں سے ایک کرسی پر جا بیٹھا۔ تم کچھ دیر اور سوچ لو، اس کے بعد میں تم سے بات کرتا ہوں، ملک کریم نے دھیمے لہجے میں کہا۔ چند منٹ تک وہاں تداؤ میں سکوت طاری رہا۔ ملک کریم نے رفاقت علی کے کان میں کچھ سرگوشی کی۔ جواب میں رفاقت علی نے تیز لہجے میں کہا، ارے یار ملک کریم، تم وقت بہت ضائع کرتے ہو۔ تمہارا کیا خیال ہے شام تک یہ سدھر جائے گا؟ تم یہ چھڑی مجھے تو میں اس کی زبان کھلواتا ہوں۔ ملک کریم نے جو کچھ کہنا چاہا، لیکن اس لمحے رفاقت علی مجھے مکمل طور پر اس پر حاوی نظر آیا۔ اس نے چھیننے کے انداز میں ملک کریم کے ہاتھ سے چھڑی لی اور تیز تیز قدموں سے چلتا ہوا میرے پیروں کے پاس آن کھڑا ہوا۔ کیوں بے نہیں بتائے گا تو کون ہے؟ اس نے اشتعال انگیز لہجے میں پوچھا۔ نہیں بتاؤں گا، میں نے ٹھوس لہجے میں کہا۔ فضا میں شاہی کی کرہ آواز لہرائی اور بید کی لچکدار چھڑی پوری قوت سے میرے دائیں پاؤں کے تلوے سے ٹکرا گئی۔ میرے وجود پر ایک اور قیامت گزر گئی، لیکن اس بار میں ذہنی طور پر اپنے آپ کو اس دردناک عذاب کے لیے تیار کر چکا تھا، لہذا میرے سینے سے ابھرنے والی چیخ میرے حلق ہی میں گھٹ کر رہ گئی۔ سختی سے بھینچے جبڑے اس چیخ کے لیے صدرہ بند کر رہ گئے۔ میں نے قہر آلود نظروں سے رفاقت علی کو گھورا۔ بتا تو کون ہے؟ تو نے میرے گھر میں گھسنے کی جرت کیسے کی؟ نہیں بتاؤں گا، میں نے اپنے وجود میں ابھرنے والی درد کی قیامت خیز لہروں کو برداشت کے سمندر میں غرق کرتے ہوئے پرسکون لہجے میں کہا۔ میری اس انداز نے اسے بری طرح چڑھا دیا۔ نہیں بتائے گا؟ اس نے بید کی چھڑی ہوا میں لہرائی اور میرے پیر کے چل شدہ تلوے پر مار دی۔ مجھے نئے سرے سے قیامت خیز اذیت کا تجربہ ہوا۔ نہیں بتائے گا نا؟ اس نے پھر پوچھا۔ میں نے محض انکار میں گردن ہی ہلا دی۔ میری نفی میں ہلتی ہوئی گردن کو دیکھ کر اس پر گویا دیوانگی کا دورہ پڑ گیا۔ شائیں شراب، شائیں شراب، لچکدار چھڑی بار بار فضا میں لہراتی اور میرے تلووں میں آگ بھر دیتی۔ اذیت سے بے حال ہو کر میں ایک بار پھر چیخ اٹھا۔ ہاں اب بتا تو کون ہے؟ کس نے بھیجا تجھے؟ میں تیری موت ہوں کتے کی نسل، اور تجھے جہنم میں پہنچانے کے لیے آیا ہوں، میں نے حلق کی گہرائیوں سے چیخ کر کہا۔ رفاقت علی ایک لمحے کے لیے چچکا اور پھر کسی بدروح کی مانند مجھ پر پل پڑا۔ تو مجھے مارے گا ہیں؟ اور تم مجھے مارے گا؟ تو
اس نے میرے تلووں پر بید کی چھڑی کی بارش کر دی۔ خواہ میں تجھے ختم کر دوں گا، میں تجھے ایسی موت ماروں گا کہ لوگ تجھ سے عبرت پکڑیں گے، میں تیرا خون پی جاؤں گا، جلاد کے اولاد۔ میں جنون کی سی حالت میں چیختا چلا گیا۔ اس لمحے میرے دماغ نے درد اور اذیت کے احساس کو بالکل ہی نظر انداز کر دیا تھا۔ بس کرو رفاقت علی، بس کرو، بہت ہو گیا، یہ مر جائے گا، مرتا ہے تو مرنے دے، ہمیں کون سا اس کا اچار ڈالنا ہے؟ تم کہو تو ابھی اسے زہر کا انجیکشن لگا دیتا ہوں، نہ رہے گا بانس نہ بجے کی بانسری۔ رفاقت علی نے کہا، تم پر تو ہر وقت خون سوار رہتا ہے رفاقت علی، تمہیں زہر کا انجیکشن لگانے کا بہت شوق ہے، کبھی یہ تو دیکھ لیا کرو کہ کس بندے کا زندہ رہنا زیادہ فائدہ مند ہے یا اس کا مر جانا۔ ملک کریم نے ناخوشگوار لہجے میں کہا، تو پھر اس کا کیا کریں؟ ویسے یہ بات تو پکی ہے، یہ زبان کھولنے والا نہیں، ابھی اسے اس کے حال پر چھوڑ دو، شام کو آ کر اس سے مزید بات کریں گے، ابھی تم اسے بے ہوشی کا انجیکشن لگا دو، جیسے تمہاری مرضی۔ رفاقت علی نے بادل نخواستہ کہا۔ اس نے اپنا میڈیکل باکس کھولا اور ایک انجیکشن تیار کرنے لگا۔ اس اسنا میں ملک کریم نے میری پنڈلیوں سے چمڑے کی بیلٹیں کھول لی تھیں۔ مجھے بے ہوش کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ میں اس حالت میں تمہارا کیا بگاڑ سکتا ہوں؟ میں نے ملک کریم سے کہا۔ نہیں، میں یہ خطرہ مول نہیں لے سکتا، میں کسی کو تمہاری چوکیداری کے لیے چھوڑ کر نہیں جا رہا، بھولے بھٹکے سے کسی نے تمہاری آواز سن لی تو میں مصیبت میں پھنس جاؤں گا۔ ملک کریم نے جانے کس دھن میں اپنی صفائی پیش کرتے ہوئے کہا۔ اس اسنا میں رفاقت علی نے بے ہوشی کا انجیکشن بڑی بے رحمی سے میرے بازو میں لگا دیا تھا۔ کچھ دیر بعد میری آنکھوں کے سامنے دھند چھانے لگی، میرا سر زور زور سے چکرانے لگا، میں نے بے اختیار آنکھیں بند کر لیں، میں دوبارہ آنکھیں نہیں کھول سکا۔ چند لمحوں کے بعد مجھے اپنے گرد و پیش کی کوئی خبر نہیں رہی۔ مجھے ہوش آیا تو میں نے دیکھا کہ میں بدستور اسی کاٹ کباڑ سے اٹے گودام میں لکڑی کی بہت بڑی میز پر جکڑے ہوئے پڑا ہوں۔ کونے خدرے سے جھلکنے والی مدھم روشنی سے میں نے اندازہ لگایا کہ مغرب کا وقت ہو چکا ہے۔ میرے پیروں کے سوجے ہوئے تلووں نے اپنی تباہی کی داستان علم درد کی لہروں کے ذریعے بیان کرنا شروع کی۔ ادھر میرے خالی پیٹ نے اپنے اندر بھڑکتی بھوک کی آگ کا نوحہ سنایا۔ میرے سوکھے ہوئے حلق نے مجھے یاد دلایا کہ اسے پانی کا ایک قطرہ بھی چکے ہوئے 24 گھنٹے سے زیادہ گزر چکے ہیں۔ چت لیٹے لیٹے میری کمر تختہ ہو رہی تھی۔ میں نے کوشش کر کے اپنا ذہن ان عذابوں کی طرف سے ہٹا لیا۔ میں نے سوچا کہ ابھی رفاقت علی اور ملک کریم آنے والے ہوں گے، مجھے اپنے بچاؤ کی تیاری کر لینا چاہیے۔ پھر مجھے اپنی سوچ پر خود ہی ہنسی آنے لگی۔ میں چمڑے کی ان موٹے موٹے بندھنوں میں جکڑا ہوا کیا تیر مار سکتا تھا؟ میری تو صرف اور صرف زبان آزاد تھی، اس زبان سے میں ان کا کیا بگاڑ لیتا؟ زیادہ سے زیادہ میں انہیں موٹی موٹی گالیاں دے لیتا، لیکن اس صورت میں تو میری موت اور جلدی مجھے گلے لگا لیتی۔ یک لخت میرے ذہن میں خیال آیا کہ کیوں نہ میں ملک کریم کو اپنے اعتماد میں لے کر اسے سچی بات بتا دوں، رفاقت علی کو نہیں، صرف ملک کریم کو، اور وہ بھی پورا نہیں آدھا سچ، یعنی یہ کہ میں اکی کے حکم کے تحت اپنے باپ کو بچانے کی خاطر مجبوراً رفاقت علی کو قتل کرنے ملتان آیا۔ دیگر یہ کہ میں نے اول تو ایسی کوئی خاص بات سنی ہی نہیں، اور اگر سنی بھی ہے تو اسے مجھ سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ پولیس کے پاس جا کر ملک کریم اور اس کے ساتھیوں کے بارے میں بتانے کی صورت میں اپنی گردن بھی پولیس کے پھندے میں پھنس سکتی ہے، کیونکہ میرا اپنا دامن بھی جرائم کے داغوں سے آلودہ ہے۔ جوں میں یہ سب سوچتا گیا، میرے ذہن میں یہ خیال جڑ پکڑتا گیا کہ میرے لیے صحیح لاہ عمل یہی ہے۔ میں نے مصمم ارادہ کر لیا کہ ملک کریم سے اسی انداز میں بات کروں گا۔